अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, माय यूट्यूब चैनल आमसा नावल में आपकी होस्ट आमसा फातिमा एक नए नावल के साथ दिल से मोहब्बत, हवेली बेस, फडेरा बेस, तवाइफ बेस, पोलाइट हीरो के साथ रूट हीरोइन फोर्स मेरिट बेस्ड नावल है। लिसनर्स, अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आज की एपिसोड सेकंड लास्ट एपिसोड है और बहुत ही रोमांटिक होने जा रही है। तो बढ़ते हैं आज की एपिसोड की जानिब। ये नरमी, ये अनायत इतना मोतबर कर देती थी, काश कि वो कभी यशर ज़िया को ना बुलाती। साईं रिक्शा ने तो उसका हाथ थामा था, वो तो उसके बाएं गाल का रुखसार बना हुआ था। नाश्ता तुमने बनाया? जी मैंने ही बनाया। तो तुम्हें बरजह नसीब यशर नाश्ते की जानिब मुतवज्जो हुआ था, लेकिन एकदम से उसका ध्यान उसके हाथ पर पड़ा। जो आप खाते हैं तो मुझे बनाना नहीं आता, लेकिन मैं सीख लूँगी। वो निगाहें झुकाए, वो निचला लब दांतों में दबाए ठहर ठहर कर अपनी बात मुकम्मल कर रही थी। यशर ने उसके अंदाज पर एक गहरी सांस ली और रिक्शा को वाकई ही बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत थी। वो जो अच्छे से भी सीख पाती जब यशर ज़िया का रवैया उसके साथ अच्छा होता, और यशर ज़िया का रवैया उसके साथ अच्छा होना ही था। आखिर को वो उसकी बीवी थी और यशर ज़िया उस नबी की उम्मती था जिन्होंने औरतों के साथ हुस्न सलूक न सिर्फ दिया बल्कि अपनी अज़दवाज के साथ आला हुस्न सलूक रवा रख के अपने अमल से साबित किया। लिसन रिक्शा, यशर ने मुकम्मल संजीदगी से उसे मुखातिब किया था। तुम्हें जो बनाना आता है वो भी मुझे खाना आता है, यशर ने कहते हुए पहला लुकमा रिक्शा की जानिब बढ़ाया। आप सारी ज़िंदगी ये आमलेट तो नहीं खा सकते। रिक्शा को अपनी सलाहियतों पर इतना एतमाद नहीं था कि वो इतना जल्दी कुछ सीखती है। जब पूरी ज़िंदगी के लिए तुम्हें बीवी बना सकता हूँ तो आमलेट भी खा सकता हूँ। वैसे भी इतना टेस्टी है, कौन मना करेगा। अब वो हर दूसरा लुकमा खुद ले रहा था और मेरा दिल रखने को कह रही है ना। रिक्शा उदास हुई थी। दिल तो वो का मैं रख चुका हूँ ना। यशर ने उसे गहरी निगाहों से देखते हुए शिगुफ्तगी से पूछा था। रिक्शा मजूब सी होकर मुस्काई थी और शर्म हया के बड़े खूबसूरत रंग उसके चेहरे पे कोसोगुजा की मानत खड़े थे। यशर कबल इसके रंगों में मामूर चेहरे की शार में कोई मुस्क सीधा कर पाता। सेल फोन की टून के साथ सारा फसूस जैसे तहलील हुआ था। गोहर आरा कॉलिंग। यशर उसका नाम देख के चौंका था। गोहर सब खैरियत? यशर का लहजा मुहता था। साईं को गोरी हिचकियों में रो रही थी। क्या हुआ मिर्जरी आपको? यशर के आसपास खतरे की घंटी बजी थी। वो पूरा रिक्शा से एक फासले पे हुआ था और बड़े ध्यान से उसकी बात सुनने लग गया था। गौरी ने बहुत परेशानी में उसको फ़ोन किया था। मुझे नहीं पता उनको क्या हुआ, डॉक्टर मुझे नहीं बता रहे। उन पर कातिलाना हमला हुआ है। कोई हिचकियों के दरमियान वह मुश्किल बात मुकम्मल कर सकी थी। आप फिक्र न कीजिए, मैं आ रहा हूँ। हॉस्पिटल कौन सा है? यशर ने तसल्ली देते हुए पूछा था। गौरी ने उसे एड्रेस समझा के फ़ौरन बंद कर दिया था। यशर कितनी ही देर फ़ोन हाथ में थामे यूं ही खड़ा रहा था। पहले वो और अब मीरजरिया, कहानी वही थी, बस किरदार बदल गए थे, पर कहानी का वही था। मनठार यशर जानता था कि इस सब का इसी का हाथ है। साईं क्या हुआ? हम रिक्शा अंदेशे में घिरी पूछ रही थी। यशर ने चौंक कर उसकी हल्ती नज़रों में देखा था। साईं रिक्शा को उसका अंदाज लड़जा गया था। कोई अनहोनी हुई है? उसके दिल को यकीन होने लगा था। दुआ कीजिए बीबी, और बस यही कह सका। हुआ क्या है साईं? वो पल में सरसों की कली बनी थी। यशर ने आगे बढ़कर खामोशी से LCD ऑन की थी और न्यूज़ चैनल मिर्जरिया पे कातिलाना हमले की खबर चल रही थी। रिक्शा एकदम खबर सुन के बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी और यशर उसे संभालने में लग गया था। रिक्शा ने मुंह पर हाथ रख के बेसख्ता उमड़ आने वाली चीख का गला घोंटा था। ये कैसे हो गया? जो होना था वो हो गया। रिक्शा, अब मेरी बात सुनो, तुम दुआ करो, मैं हॉस्पिटल जा रहा हूँ, इंशाल्लाह अच्छी खबर मिलेगी। यशर ने उसे समझाते हुए तसल्ली दी थी। कौन सी अच्छी खबर? साईं, अब कोई अच्छी खबर नहीं मिलेगी। मेरी लापरवाही, खुदगर्जी मेरे गाल वालों को खा गई। ये मेरा पहला फ़र्ज़ था उनके लिए दुआ करूं, और हर पल हर घड़ी पर मैं क्या अपना एक अलग जहां बसा लिया। रिक्शा दोनों हाथों से सर थामते नीचे बैठती चली गई थी। यशर मजबूत कदमों से चलते हुए उसके करीब आ ठहरा था और झुक के उसके शानों को थाम के उसे रूबरू किया था। और रब, हर जहां का एक ही है रिक्शा, चाहे वो ये जहां हो या वो, नियत होनी चाहिए। दुआ तो कहीं भी हो सकती है। उसके धीमे लहजे में
संजीदगी की गहरी चाप थी। रिक्शा की आंखों के आंसू थम के गाल पे रह गए थे। यशर के हाथों से नरमी उनके आंसू को पूंछा था। मुझे भी जाना है आपके साथ ज़रूर, पर मैं अभी नहीं। वहाँ क्या सूरत हाल होगी आप जानती हैं ना, हमें एहतियात करनी है, वो इसी अंदाज में कह रहा था। रिक्शा लब काट के रह गई थी। कितना मुश्किल होता है ये जिंदा होते हुए भी किसी की कहानी में मुर्दा कहलाया जाना। ये दुश्वारी आज रिक्शा फातिमा को आज बुरी तरह खिली थी। सही काम हो गया है। मंठार के आदमी ने मंठार को खबर मिल गई थी और मंठार खुशी से तिल मिला रहा था। अगर मीर जरियाब इस छोकरे यशर की तरफ बचा तो मैं तुझे मार के बताऊंगा कि बंदा कैसे मारते हैं। मंठार बावर करवा रहा था। ना सरकार ना, इस बार तो सवाल पैदा ही नहीं होता। कातिल को मकतूल के गुजरने का पूरा यकीन है। चल देखते हैं। मंठार ने फ़ोन बंद कर दिया था। उसे और भी बहुत काम थे। मीर जरियाब जैसे नौजवान उभरते हुए सियासतदानों का कत्ल कोई आम बात न थी। मंठार का फ़ोन अभी बजना शुरू हो चुका था। आहर को वो मीर जरियाब का सुल्तान साज था। बहुत हालत नाजुक है बाबा, दुआ करें, वो एक एक को कह रहा था और दिल में उसके महाने खिल रहे थे। उसे दिल के बागो बहार को खिलता हुआ देखकर बहुत खुशी महसूस हो रही थी कि मीर जरियाब आज अपने अंजाम को पहुंचने जा रहा था। मंठार की खुशी का ठिकाना नहीं था। नाज़रीन, मीर जरियाब के बारे में मीर मंठार कहते हैं कि उनकी हालत नाजुक है। आवाम से दुआ की अपील आवाज़ें करते चलें कि मीर मंठार माजी में सियासत का एक मशहूर नाम रहे हैं और उनका कहना है कि दुश्मन ये न समझे कि वो मीर जरियाब का ज़ुकूर नुकसान पहुंचाया गया। वो मीर जरियाब को सपोर्ट करने के लिए ज़िंदा है। मीर जरियाब को सपोर्ट करने के लिए भी ज़िंदा हो। नाज़रीन, मीर मंठार इस बयान को डिस्कस तजियाकारों के साथ करते हुए देखेंगे। जीत हो जाएगी। न्यूज़ चैनल का एंकर ज़ोर शोर से तबसरा कर रहा था। जहाँ जहाँ मीर जरियाब का जिक्र था साथ में मंठार का भी जिक्र था। और क्यों ना था, वो खुद तो यही चाहता था ना। परसों से वो इस सब के लिए पसे पर्दा था। अब सुल्तान साज खुद मैदान में उतर रहा था और सुल्तान साज खुद मैदान में उतरे तो अंजाम इतना बखैर नहीं होता। गोठ में मीर जरियाब पे कातलाना हमले की खबर पहुंच चुकी थी। मीर हाकम ढह से गए थे। बड़ा कारी वार था और इस बार दुश्मन सीधा रीढ़ की हड्डी पे मीर हाकम को इतना अपने पूरे वजूद बेबस महसूस हो रहा था। मीर जरियाब उनका बाजू था और मीर हाकम मीर दादा खबर सुनते ही शहर के लिए रवाना हो चुके थे। मंठार तो पहले ही शहर में था और यही बात मीर हाकम को सबसे ज़्यादा खिल रही थी। आखिर वो शहर क्यों? मीर जरियाब के साथ होने वाला हादसा मीर हाकम को बहुत ज़्यादा समझा रहा था कि पर वो मंठार से बात करके अपनी राय दूसरों तक पहुंचाना चाहते थे। मंठार अब तक उनका वफादार जो रहा था, इसलिए उसे एक मौका तो दिया जा सकता था। सर, आपके लिए काफ़ी सॉरी के घुटनों में साकत बैठे मीर उमर पुकार रहा था। जब से पाकिस्तान से उन्हें मीर जरियाब पे हमले की खबर मिली थी, वो सारी रात यूं ही कट के रह गए थे। उनके फैसले उनकी सोच से ज़्यादा उन पर तवान तलब कर रहे थे। सर गेन आई गो कैन आई गो सूजी ने थक कर आखिर कोशिश की थी। मीर उमर यहाँ सेक्रेटरी थी और फिर जो जब तक बॉस ऑफिस में थे वो तब तक उसके पास ही रहना था। मीर उमर उसके पास पे सवाल पे जो यकीनन हाँ का इशारा था। सर, उमर ठीक नहीं लग रहे, आप उनसे बात कर लीजिए। सूजी ने ऑफिस से निकलते हुए समीरा को मैसेज किया। वो कुछ ही अरसे में इतने परेशान हैं कि बस स्टॉप तक पहुँचते पहुँचते सूजी के दिमाग में बस यही एक सवाल था। न्यूयॉर्क का आसमान तारीखियों की जद में था और गलियाँ बुकाए नूर थी और समीरा की कार एक बुलंद और बला इमारत की पार्किंग में आन के ठहरी थी जहाँ मीर उमर का ऑफिस था। गाड़ी से उतरकर उसने फ़ौरन लिफ्ट का रुख किया था। वो उजरत में मालूम होती थी। सूजी का मैसेज उसे मिल चुका था और उमर की हालत की वजह से उसे मालूम हो चुकी थी। रिक्शा ने उसे फ़ोन करके सब बताया था। उमर समीरा ने उसके कंधे पे हाथ रख के पुकारा था। उमर शनासा साथ सदा पे चौंक के पलटे थे। समीरा वो उसे खाली खाली निगाहों से देख रहे थे। आप खुद को इस बात का जिम्मेदार क्यों समझ रहे हैं? समीरा उनकी सोच से वाकिफ़ थी। तो क्या नहीं हूँ मैं? अपनी फैमिली के साथ मूव ऑन कर चुका हूँ। मूव ऑन तो एक तहजीब याफ्ता लफ्ज़ है और अवामी अंदाज में कहीं तो मैं अपने किए से बचने के लिए फ़रार हो चुका हूँ। समीरा, रिक्शा की शादी का अपनी बिद्दत के घड़े से निकालने का आखिरी फ़ैसला मेरा ही था, पर किस्मत और अदा जरियाब ने चुकाई। डॉक्टर
پوری امید نہیں ہے دنیا کو یہ سیاست کی وجہ سے ایک حادثہ لگتا ہے۔ وہ یہ نہیں جانتے کہ میر عمر کی وجہ سے یہ سب ہوا۔ میر ڈھال بن گئے اور میں بزدلوں کی طرح ہمیشہ کی مانند فرار ہو چکا ہوں۔ میر عمر تلخی سے اپنا تجزیہ کر رہے تھے اور گھٹنوں کی چپ اب جا کے وہ ٹوٹی تو گھٹن بھرے لفظوں میں وہ اس صورت کی اظہار کیا تھا۔ عمر خود کو الزام مت دیجیے، آپ بھی ان سب کی طرح تصویر کا ایک رخ دیکھ رہے ہیں، جبکہ حقیقت تو یہ ہے کہ میر ضریاب کو آپ کے ہی رواجوں کی مار پڑی ہے۔ سمیرہ انہی کی طرح گلٹی نہیں دیکھ سکتی تھی، اس لیے جو کچھ رکزا اور یشر کے سامنے سب بیان کرنے کا قصد تھا، اس میں کیا سمجھوں سمیرہ؟ میر عمر الجھے تھے۔ میر ضریاب کی دوسری شادی آپ اسے نظر انداز نہیں کر سکتے، اور اس صورت میں وہ تو بالکل بھی اس کی سیکنڈ وائف سونل بھابھی کی طرح آپ کی کزن بھی ہے۔ سمیرہ سارے راز کھولنے کے در پہ تھی۔ رکزا پر کس طرح عمر ٹھیک ٹھاک جھٹکا لگا تھا۔ میر تبریز کی بیٹی ہے وہ، یہ تمہیں کیسے معلوم؟ مجھے اب معلوم ہی ہوا ہے، مجھے بس ابھی ہی معلوم ہوا، اور آپ کو بھی اس لیے بتا رہی ہوں کہ آپ خود کو الزام دینا بند کر دیں۔ عمر ہم یہاں اس لیے آئے ہیں کہ رواجوں سے پیچھا چھڑا سکیں، لیکن انسان کہیں بھی چلا جائے لیکن رواج ان کا پیچھا نہیں چھوڑتے۔ ان کا کیا ذکر میرا چکی تھی، اور ان کا ہی تو ذکر ہے، اور یہ ذکر بس اب ختم سمجھو۔ میر عمر جیسے رکزا کڑی سے کڑی جوڑ چکے تھے اور اب کڑی فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکی تھی۔ سوزی، میری پاکستان کے لیے فلائٹ بک کرو اور ایمرجنسی بیسس پہ چند گھنٹوں پہ ہی یہ کام کرو۔ میر عمر اسے ہدایت دے رہے تھے۔ وقت آ گیا تھا کہ میر عمر بھی ثابت کرتے وہ نام کے ساتھ ساتھ کام میں بھی ایک میر ہی تھے۔ اب یہ کیا ہے عمر؟ سمیرہ اچھی خاصی شاکڈ ہوئی تھی۔ میر میرا بھائی زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے سمیرہ، اور یہ میری فیملی کے لیے ایک مشکل وقت ہے۔ میں کبھی اپنی فیملی کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا، لیکن آج اسی فیملی کے لیے جانا ہے، مجھے روکنا مت۔ میر عمر نے اسے مزید کچھ کہنے سے روکا تھا۔ میں نہیں روک رہی عمر، لیکن اگر طوفان کا رخ آپ کی طرف ہو گیا تو؟ سمیرہ کا لہجہ اندیشوں سے چور تھا۔ میر عمر ایک تھکی ہوئی سانس ہوا کے سپردگی اور دھیمی چال چلتے سمیرہ کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ کے اس کے دونوں ہاتھ تھامے تھے۔ ڈونٹ وری، اس بار یہ طوفان ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ سمیرہ تم اپنا اور بچوں کا خیال رکھنا۔ سمیرہ نے اپنا ہاتھ کی گرفت ان کی ہتھیلی پہ مضبوط کی تھی اور گویا اس جگنو کی مٹھی میں قید کیا تھا۔ ڈونٹ مس اس عمر، اور اب بھی ہم فیملی کے ساتھ ہی ہیں، سمیرہ نے انہیں باور کروایا تھا۔ تم میری محبت بھی ہو سمیرہ۔ میر عمر نے اس بار مہر محبت پہ بے حد یقین کے ساتھ سمیرہ کی پیشانی پہ سجائی دی۔ اللہ آپ کا نگہبان عمر، آمین۔ سمیرہ نے سخت دل سے دعا کی تھی۔ پورا نہیں، لیکن بہت تھوڑا سا سکون آ ہی گیا تھا۔ بابا تم عورتوں کا ہسپتال میں کیا کام؟ گھر جاؤ، ادھر ہر طرح کے لوگ آ جا رہے ہیں۔ منٹھار وڈیری اماں کے ساتھ سونل اور گوہر کو دیکھ کر غصہ ہوا تھا۔ گوہر جو پہلے ہی بھری بیٹھی تھی، منٹھار کی اس بات پہ مزید بھڑک بھی تھی۔ میں کہیں نہیں جاؤں گی، وہ درستی سے انہیں باور کروا رہی تھی۔ تو کون ہے رے؟ منٹھار نے تنفر سے اسے گھور رہا تھا، مقصد اس کی تحقیر کے سوا کچھ نہیں تھا۔ میں میر ضریاب کی بیوی ہوں، پر تم کون ہو؟ آستین کے سانپ؟ میر منٹھار۔ گوری اس سے بھی زیادہ تنفر اور تحقیر امیز لہجے میں مخاطب منٹھار کا خون کنپٹیوں سے ٹھوکر مار کے رہ گیا تھا۔ تم جیسی چھپا کے رکھی گئی عورت بیوی نہیں، صرف عیاشی کا سامان ہوتی ہے۔ رات کی تاریکی میں سنگار کرنے والی ہیں، یا تو سہاگن ہوتی ہیں یا طوائف، اور تم ایک طوائف ہی ہو۔ منٹھار ضبط کھو چکا تھا اور سالوں کا غبار آج دل نشیں کی بیٹی پر نکلا تھا۔ گورا آرا کی رنگت تہش سے شروع ہوئی تھی۔ ماضی کا یہ حوالہ آج بھی اسے چابک کی مانند لگا تھا۔ منٹھار جیسے ہی اسے بیچ چوراہے پہ ذلیل کیا تھا، وہ مٹھیاں پیچتی ہوئی اٹھی۔ ہاں، میں پہلے طوائف تھی اور اب ایک سہاگن ہوں، لیکن تم نے جو کیا اس کے بعد تمہاری بیٹی طوائف کہلا سکے گی اور نہ سہاگن۔ اس کے لیے یا طلاق یافتہ کہلانا باقی رہ گیا یا بیوہ۔ اگر اس کے حصے میں بیوگی ہے تو تمہارے حصے میں بھی موت آئے گی۔ وہ بے خوف و خطر منٹھار کی طرف دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ بابا کس کے حصے میں موت آئے گی؟ منٹھار اجرک جھلاتا دیکھا۔ دل نشیں کی یہ بات بیٹی آگ ہے جو اپنے لفظ منٹھار کے سینے پہ اتار چکی تھی۔ گوری کے جانے کے بعد تھک ہار کر دوبارہ سوچ میں پڑ گیا۔ سونل کا دل جیسے کسی نے مسلا تھا۔ میر ضریاب نہیں مر سکتا۔ وہ وحشت زدہ ہوئی تھی۔ میر ضریاب اس دنیا سے چلے جانے کا مطلب اس کی بھی موت تھی، اور اس کا وجود اس کی ایک ڈھاک بیٹھا تھا۔ وہ اٹھ کے باپ کے پیچھے گئی تھی۔ وہ ایک ہی تھا جو اس کے لیے کچھ کر سکتا تھا۔
पर सोनल ये नहीं जानती थी कि अब की बार मंठार उसके लिए कुछ नहीं कर सकता था, क्योंकि वो ही करना नहीं चाहता था। इक़्तिदार का नशा यूं ही सब से बेगाना कर देता है। हॉस्पिटल की सिक्योरिटी बहुत सख्त थी। मीर दरियाब सियासत का एक रोशन सितारा था और उस पर होने वाले हमले ने जहां तज्जियाकारों और टीवी चैनल्स को एक नया मौका दिया था, वहाँ यशर की मुश्किलात में एक और इजाफा हुआ था। और अपने खसूसी ताल्लुकात इस्तेमाल करते हुए मीर दरियाब के बारे में डॉक्टर से मालूमात तो ले चुका था, पर इतना हौसला अफजा न था कि वो किसी से शेयर कर पाता। अभी उसका इरादा गौहर से मिलकर फिर घर जाने का था, पर मुलाकात उस शख्स से हुई थी जिसे वो शक्ल से नहीं देखना चाहता था। मंठार यशर को उस शख्स पे बेहद नफरत थी, और ये शख्स बस एक ही नफरत का पहाड़ था जो हर किसी को रोंद डालता था। तुम यहाँ भी पहुँच गए, मंठार उसे देख के चौंका था। तुम्हें अकेला तो नहीं छोड़ा जा सकता था ना? कैसे इंसान हो तुम मंठार? अपनी बेटी का घर भी नहीं छोड़ा तुमने। यशर के लहजे में भी नफरत थी। साहिब पे हमला करवाने बाबा हमला करवाया। वो हैरत की ज्यादती से किंग हो चुकी थी। वो मेरी बेटी का घर ही रहा कब था, अब तो वहाँ मेरे घर की हुक्मरानी है। पर यशर से आप फिक्र न करो, बसात उल्टी हो चुकी है। वहाँ हमारे रिवाज एक बार फिर जीत चुके। एक बीबी को बचा सकते हो, लेकिन हारे को नहीं। मंठार ने उसका मज़ाका उड़ाया था। यशर ने लब खींच के उसे देखा। जब खुदा की मर्जी होती है तो वसीला बना ही देता है। यशर ज़िया अगर रिक्शा फातिमा का वसीला बन सकता है तो मीर ज़िया का भी बन जाएगा। तो मैं तो चाहता हूँ तुम अपना मुंह खोलो यशर ज़िया, तुम उसका इंजाम देखो। तुमने एक बीवी से शादी की है, तुम्हारे लिए मौत की सज़ा मुंतहिब की जा चुकी है। अब तुम मुंह खोलो ताकि इस सज़ा अमल दरामद हो। मंठार उसके बाद पे यूँ मुस्कुरा के कह रहा था जैसे ये शर्जिया अब तक उसकी मर्जी पर चलने वाले हाथों की कठपुतली रहा। सज़ा का वक़्त अब तुम्हारे हाथ में मंठार। तुम मीर तबरेज़ की मौत से लेकर मीर ज़रियाब तक कातलाना हमला करवा चुके और उसकी भुगतान तुम्हें भुगतना होगा। और इस आईने में मंठार की शुबा कितनी क्रिया मालूम हो रही थी। खुद मंठार की बेटी सोनल भी, हाँ बाबा सज़ा का वक़्त आ गया है। मंठार मीर ज़रियाब का ऑपरेशन कामयाब हो चुका है। डॉक्टर्स गोलियां निकाल चुके हैं। हॉस्पिटल में खून पे खून की बोतलें चढ़ रही थी और गोड में मीर हाकम के हुक्म के मुताबिक देगों पे देगें चढ़ाई जा रही थी। दुआ हुक्म दुआ इल्तिजा सब एक ही मुद्दा था। मीर ज़रियाब की ज़िंदगी से जुड़ा था। अल्लाह साईं और अदा ज़रियाब को नई ज़िंदगी दे दीजिए। मीर साईं मेरी सास मेरे भाइयों पे कुर्बान, अल्लाह साईं इन्हें बचा ले। रिक्शा का रवा रवा महवे मंजा था। मीर ज़रियाब उसके भाई थे और भाइयों पे तो बहनें सदा से अपनी जान निछावर करती आई हैं। मीर हाकम जब से कोठी लौटे थे चुपचाप थे। वडेरी अम्मा को तो उनकी खामोशी दिला रही थी। मंठार के इसरार पर वो घर तो लौट आई थी, लेकिन दिल में वहीं हॉस्पिटल में अटका हुआ था। अब ये मीर हाकम की खामोशी उन्हें कुछ बुरा होने की खबर दे रही थी। साईं कुछ तो बोले। वडेरी अम्मा वहशत ज़दा होकर चिल्लाई थी। मीर हाकम ने सर उठा कर वडेरी अम्मा को देखा तो उनकी आंखों की गम आलूद सुर्खी बेशकिस्त नुमा और बहुत कुछ समझा दिया था। बाबा सोनल की हलक में कुछ अटका था। मीर हाकम धीरे से नफ़ी में सर हिलाया। सोनल ने दिल पे हाथ रखा था। बाबा मैं आपको नहीं छोड़ूंगी। वो आंसू पूंछते हुए सरहद से बाहर की जानिब भागी थी। मीर उमर पाकिस्तान पहुंचते ही सीधा हॉस्पिटल आए थे, जहाँ रिश्तेदार और मीडिया दोनों का तांता बांधा हुआ था। और इस पूरी भीड़ में उमर ने सिर्फ यशर से बात करना गवारा किया था। डॉक्टर ज़्यादा पुर उम्मीद नहीं है। यशर ने साफ गोई से काम लिया था। वो उन्हें झूठी तसल्ली नहीं देना चाहते थे। हम अदा को बाहर ले जाते हैं, उनसे कुछ नहीं हो रहा तो हम ट्राई कर लेते। मीर उमर हॉस्पिटल में पहुंचते हुए हल पेश किया था और वो अंडर ऑब्जर्वेशन है, लेकिन हम डॉक्टर से डिस्कस कर सकते हैं। डॉक्टर हैं कि उनकी राय क्या होगी, यशर ने पुरसोच अंदाज में कहा था। यशर अदा को कुछ हुआ तो मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाऊंगा। मीर उमर दिल गिरफ्ती से बोले थे, वहम ना करो उमर, दुआ करो, दुआ का वक़्त है ये। यशर ने संजीदगी से उसे टोका। हम इंसान आजमाइश के वक़्त वहाँ पाल के बैठ जाते हैं, जबकि तो हम परस्ती इंसान को कमज़ोर करती है। दुआ डाल है जो हम वहम के जाल से यकीन को आज़ाद करती है, और दुआ में तो असल ताकत है और वही असल मौजज़ा है और सबको बदल सकती है। दुआ ही सब कुछ बदल सकती है। यशर ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए उसे समझाया था। मेरा काम हो गया कादर बख्श, वो सपाट लहजे में पूछ रही थी। जी सैन हो गया, वो सर झुकाए बोला। ठीक है, ये रहा तेरा इनाम। सोनल ने उसकी जानिब जेवरात के डब्बे बढ़ाए थे। बाबा जब साईं ना रहे तो तुम भी रह कर क्या करोगे? मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। सोनल को सब अब बेवा कहेंगे। ये सोनल को आवारा नहीं
زندگی تو بیوی کی ہوتی ہے، بیوہ کے لیے تو صرف موت ہے۔ سونل سیڑھیوں پہ چڑھتے ہوئے بڑبڑائی تھی اور اس کے دھیان کے پردے پر یہ یادداشت میں محفوظ کچھ پرانے منظر اتر رہے تھے۔ وہ چھوٹی سی تھی اور تتلی کی مانند عائشہ حالانکہ گرد گھوم رہی تھی۔ آج لگ بھی تو کتنی پیاری تھی، سرخ جوڑے میں زیورات سے سجی عائشہ آج بھی بنایا جا رہا تھا۔ وہ سنگار صرف اس روز کا تھا اور اس دن کے بعد عائشہ سے ہر رنگ ہر روپ روٹ گیا تھا۔ اب وہ صرف بی بی تھی اور جس کی کوئی خواہش کوئی جذبات نہ تھے۔ مجھے بی بی نہیں بننا، ننھی سونل اگلے دن عائشہ کا سادہ سپاٹ روپ دیکھ کر سوچا تھا۔ وہ 12 سال کی تھی جب اماں اسے اپنے ساتھ والے گوٹھ لے گئی تھی۔ رشتہ داروں میں ایک نوجوان کی فوتگی ہوئی تھی جس کی 6 ماہ کی بیٹی ساتھ تھی۔ اگلی گاڑی اور ڈیڈ باڈی ساتھ ساتھ ہی پہنچے تھے۔ ہر طرف آہیں سسکیاں تھیں، ہر آنکھ پرنم تھی، پر سونل کی آنکھیں تو بس اس لڑکی پر جم کے رہ گئی تھی۔ وہ تو وہی ہٹی کٹی عورتوں کے نرخے میں تھی۔ اب تو بیوہ ہو چکی ہے، تجھے سنگار زیب نہیں دیتا۔ انہوں نے اس لڑکی کی چوڑیاں توڑ دی تھی، زیور نوچ پھینکا تھا، رنگین دوپٹہ اتار کے سفید چادر پہنا دی تھی۔ یہ جا کے صندوق میں رکھ دو، اب کی یہ کام کہ نہیں۔ اس 6 ماہ کی دلہن کو اب ہاگن کر دیا گیا تھا۔ مجھے بیوہ نہیں بننا۔ اپنی چوڑیاں بڑے ہاتھ پہ وہ اب دوپٹے کی آڑ میں چھپاتے ہوئے سونل نے سوچا تھا اسے تو صرف بیوی بننا تھا میر دریاب کی۔ وہ گو کہ عمر میں بہت بڑی تھی، ان کے ہاں بات کی اہمیت دی جاتی تھی۔ پھر بیوی بننے سے بہتر ہے کہ اپنے سے عمر میں کم مرد کی بیوی بن جائے۔ سونل کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا۔ وہ رنگوں کی دیوانی زیورات سے لدی ہر وقت سنگار میں ڈوبی تھی اور میر دریاب اچھے لگتے تھے، پر شادی کے اولین میر دریاب بیزاری دکھائی دیتی، سنگار پسند نہیں تھا۔ سونل کا انداز گفتگو بایا تھا اور تخت کے اس میر دریاب کے شور کے بجائے اپنی ملکیت بھی تو دکھانی تھی، پر اب وقت الٹی گنتی شروع ہو چکی تھی۔ سونل بھی یہ سہ نہیں پائی تھی۔ وہ بہت اونچائی سے منہ کے بل زمین پر گری تھی۔ اسے اپنا وجود ٹکڑیوں کی صورت میں فضا میں بکھرتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ آس پاس لہو کی ندی تھی جس میں اس کا سرخ وجود ہو رہا تھا۔ اسے رنگوں سے عشق تھا اور اس کے باپ نے اسے بے رنگ کیا تھا، پر سونل تھی، وہ بے رنگ کیسے ہو سکتی تھی؟ وہ اس دنیا سے گئی تو دنیا والوں نے دیکھا تھا اس کا وجود بے رنگ نہیں تھا اور رنگ سے بھرپور تھا۔ اس کا رواں رواں لہو رنگ ہوا تھا۔ وہ بیوی نہیں بننا چاہتی تھی اور جب بیوی نہیں رہی تو بیوہ بھی نہیں بننا چاہتی تھی۔ مجھے ادا کے پاس جانا ہے، اس وقت تو کوئی نہیں ہوگا، کوئی نہیں دیکھے گا، بس مجھے ایک بار انہیں دیکھنا ہے۔ رکسا دریاب کے ایک نظر دیکھنے کے لیے بے چین ہو رہی تھی۔ رات کی تاریکی میں کیوں؟ تم ان کی بہن ہو، ہم صبح چلیں گے۔ یشر کی پیشانی پر بل پڑے تھے۔ میں ان کے لیے مر چکی ہوں سائیں، اور مرے ہوئے لوگ دن کے اجالوں میں نہیں گھومتے۔ رکسا تلخ ہو چکی تھی۔ یشر نے اس کے چہرے سے جھلکتی بے چینی اور اس کی نمی اور لہجے کی تلخی دیکھتے ہی سینے سے لگایا تھا۔ وہ لوگ اپنی کہانی میں بے شک آپ کا کردار ختم کر چکے ہوں، لیکن حقیقت تو یہ ہے جب تک آپ ان کے وجود میں ایک سانس باقی ہے، رکسا، اس دنیا کے سٹیج پہ آپ کا کردار باقی ہے۔ آپ کل میروں کی بیٹی نہیں، میری بیوی کی حیثیت سے میر دریاب سے ملنے جائیں گی۔ انڈرسٹینڈ؟ اب آپ کی آنکھ میں ایک آنسو بھی میں نہ دیکھوں۔ اس کے نرم لہجے میں تحکم برے انداز کہا تھا۔ رکسا نے دھیرے سے آنسو پونچھے۔ یشر ضیاء نے ٹھیک کہا تھا اور اس کا کردار بدل چکا تھا، اب تو اسی حساب سے اسے چلنا تھا۔ نیلی تو گوری اسے دیکھ کے حیران ہوئی تھی۔ ہاں، تجھے اکیلا تو نہیں چھوڑ سکتی تھی نا؟ نانی بھی آنا چاہ رہی تھی، پر ان کا بلڈ پریشر بہت بڑھ گیا تھا۔ ڈاکٹر کیا کہتے ہیں؟ نیلی بتانے کے ساتھ ساتھ پوچھ بھی رہی تھی۔ وہ کچھ کہتے تو نہیں نیلی، مجھے آج پہلی بار خوف محسوس ہو رہا ہے، خود سے زیادہ اس جان کے لیے اس دنیا میں آئی نہیں۔ گوری سب سے انتہاؤں پہ تھی۔ میر دریاب کا 7 گھنٹوں پہ چلنے کے مترادف رہا تو امید ہے گوری نیلی کی آنکھوں سے تحیر سے پھیلی تھی۔ اسے اندازہ ہی نہیں ہو رہا تھا کہ کس طرح سے وہ خطروں کے لپیٹ میں آ چکی ہے۔ ہاں نیلی، دعا کرنا میری اولاد میرا نصیب لے کے اس دنیا میں نہ آئے، میروں کے ہونٹ پہ اب کی بار بازار حسن کی چھاپ نہ لگے۔ گوری کے لہجے میں 100 اندیشے تھے۔ میں بہت گناہ گار ہوں گوری، پر میرا دل کہتا ہے کہ اللہ تجھ سے تیرے سر کا سائے نہیں چھینے گا، تیرا بچہ اپنے باپ کے سائے میں ضرور پرورش پائے گا۔ نیلی نے اسے گلے لگاتے ہوئے تسلی دی تھی۔ انشاءاللہ۔ گوری کے جلتے دماغ کو جیسے سکون ملا تھا۔ دریاب اگر کل تک ہوش میں آ گیا تو ٹھیک، ورنہ کومے میں چلا جائے گا، اور نیند اکثر کبھی نہیں ٹوٹتی۔ میر حاکم کا اتنا دھیما لہجہ آج پہلی بار وڈیری اماں نے سنا تھا۔
میر دریاب کے ہاتھوں نے اس کی عمر کو توڑ ہی دی تھی۔ میرا پوت وڈیری اماں کے جلتے دل پر مزید آبلے پڑے تھے۔ ایک عرصہ انہوں نے میر عمر کے لیے نیر بہائے تھے۔ اب وہ ملا تھا تو میر دریاب موت کی دہلیز پہ پہنچ گئے تھے۔ اللہ سائیں اولاد کا سکون دے دے، مجھے نہیں تو میری جان لے لے۔ وڈیری اماں تھک چکی تھی۔ یوں کہتے کہتے ان کی سانس رکنے لگی تھی اور وہ اپنے بیٹے کے لیے دعا گو تھی کہ ان کا بیٹا جلدی صحت یاب ہو جائے۔ اور انشاءاللہ اللہ نے دعاؤں کا سننا ہی تھا۔ منٹھار ہسپتال میں مجھے نہیں ملا اور نہ ہی ادھر ادھر۔ سونل کو بلا کے پوچھو وہ کدھر ہے، اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ میر حاکم کو منٹھار کی غیر موجودگی بری طرح کھل رہی تھی۔ وڈیری اماں کے جذبات پر وہ دوسروں جمیلوں میں الجھے تھے۔ سونل ابھی تو یہی تھی۔ وے شبیرہ جا سونل کو بلا کے لا۔ وڈیری اماں نے ملازمہ کو بلایا۔ اچھا وڈیری اماں ملازمہ باہر نکل گئی تھی اور 2 منٹ کے بعد اس کی جو اطلاع دی تھی وڈیری اماں اور میر حاکم دونوں ہی کے پیروں تلے سے زمین نکلی تھی۔ سونل بی بی نے چھلانگ مار کے خودکشی کر لی ہے۔ او بے صبری سونل، تیرا یہی انجام ہونا تھا۔ وڈیری اماں کرا کے رہ گئی تھی۔ ایک اور جنازہ حویلی کے لیے تیار ہو چکا تھا۔ وڈیری اماں یہ نہیں جانتی تھی کہ یہ حویلی صرف ایک جنازہ نہیں جانے والا تھا۔ طاق سے جبت کا سفر سست روی سے اس کوٹھی سے دور کہیں طے ہو رہا تھا۔ منٹھار کی گاڑی گوٹ کے راستوں پر رواں تھی اور منٹھار جانتا تھا کہ اس کی ضرورت کس وقت کہاں پہ ہوتی ہے، اس لیے وہ موقع کے حساب سے ہر جگہ دستیاب ہوتا تھا۔ ایک نہیں، آس پاس کے گوٹ کے ووٹ اپنے حق کرنے میں لوہا گرم تھا اور لوگ ہمدرد